बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन ग्रामी, मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद जुनैद आज़म और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल अपनी दुनिया टीवी। नाज़रीन ग्रामी, जब से तालिबान ने अफ़गानिस्तान पर दोबारा कंट्रोल हासिल किया है तब से लेकर अभी तक इस पूरी दुनिया के और स्पेशली इस खित्ते के हालात दिन ब दिन बदल रहे हैं। वो मुल्क जो अफ़गानिस्तान पर कब्ज़ा जमाए बैठे थे, जिन्होंने अमेरिका की मदद की, वो अपना असर व रसूख उसी तरह बरकरार रखना चाहते हैं, मगर ऐसा मुमकिन नहीं है। क्योंकि अगर ऐसा मुमकिन होता तो तालिबान पिछले 20 सालों में इनके दबाव में आ जाते। अब जबकि तालिबानों ने दोबारा अपनी जगह पे वापस कब्ज़ा ले लिया है, अब तो ये नामुमकिनात में से एक चीज़ है। नाज़रीन, जब इन मुल्कों ने देखा कि तालिबान तो अब कंट्रोल से बाहर हो चुके हैं, जंग ये हार चुके हैं, इन्होंने पैसा बर्बाद कर दिया, जाने इन्होंने ज़ाया की, जब इन्होंने देखा कि अब तालिबान हाथ से निकल चुके हैं, तो अब ये मुल्क चाहते हैं कि जो तालिबानों के हामी हैं उन्हें दबाया जाए। और उन हामियों में सबसे ज़्यादा क्लोज़ पाकिस्तान है। जी हाँ नाज़रीन ग्रामी, इंग्लैंड की जो ऑफिशियल्स हैं इंग्लैंड के, उन्होंने पाकिस्तान का दौरा किया, पाकिस्तान को प्रेशराइज़ करने की नाकाम कोशिश की, क्योंकि पाकिस्तान को इस दफ़ा लीड करने वाले इमरान खान हैं। इमरान खान ने पहले भी इनकार किया, अभी भी इनकार किया। ख़वातीनो हज़रात, अमेरिका ने पाकिस्तान से मुतालबा किया है कि वो अफ़गानिस्तान में तालिबान की हुकूमत को उस वक्त तक तस्लीम ना करे जब तक तालिबान ख़वातीन को हुकूक नहीं देते और अफ़गानिस्तान से निकलने की ख्वाहिशमंदों को जाने की इजाज़त नहीं देते। सबसे पहली बात नाज़रीन ग्रामी कि इस्लाम ने जितने हुकूक ख़वातीन को दिए हैं, इतने किसी मज़हब ने आज तक नहीं दिए, आज तक क्यों ना। सबसे पहली बात ख़वातीनो हज़रात, हमारे दीन इस्लाम ने जितने हुकूक ख़वातीन को दिए हैं उसकी मिसाल कहीं नहीं मिलती। हमारे इस्लाम ने ख़वातीन, सबसे पहली बात ख़वातीनो हज़रात, हमारे दीन इस्लाम ने जितने हुकूक ख़वातीन को दिए हैं उसकी मिसाल कहीं नहीं मिलती। हमारे इस्लाम ने ख़वातीन के लिए पर्दे का एक बाज़ाबिता ऐलान कर रखा है, एक हद मुकर्रर कर दी है। इस हद में रहते हुए ख़वातीन अपने तमाम काम सर अंजाम दे सकती हैं। जब अफ़गानिस्तान एक इस्लामिक कंट्री है, वो वहाँ पर अपने इस्लामी जो हमारे कवानीन हैं, जो हमें हुक्म हुआ है, वो वहाँ पर लागू करना चाहते हैं, तो अमेरिका को क्या ऐसी तकलीफ़ है, ऐसी कौन सी बीमारी है जो अमेरिका को चैन नहीं लेने देती कि अमेरिका कहता है कि नहीं, ख़वातीन को ऐसे हुकूक दिए जाएं। पहले भी अपनी वीडियोज़ में मैंने ज़िक्र किया कि जिन ख़वातीन को लगता है कि अमेरिका समेत बाकी की दुनिया उनकी ज़्यादा रखवाली है या एहसास करती है, तो उन्हें वहाँ चले जाना चाहिए, अमेरिका में जाके रहना चाहिए, वहाँ पे अपनी मर्ज़ी का ड्रेस पहने या फिर अपनी मर्ज़ी के हुकूक का उनसे मुतालबा करें। अगर इन मुल्कों में रहना है, इस्लामिक कंट्रीज़ में रहना है, तो यहाँ पर तो ऐसे ही रहना पड़ेगा जैसे दीन इस्लाम ने रहने का हुक्म दिया हुआ है। औरत को हुकूक दिए गए हैं, अगर आपके घर में मर्द मौजूद है तो उसकी ज़िम्मेदारी होती है वो कमा के लाए, वो हिफाजत करे। बहुत मजबूरी हो तो औरत को इजाज़त दी गई है कि वो घर से बाहर निकले। एक ही नाज़रीन ग्रामी, अमेरिका ये कहता है कि पाकिस्तान उस वक्त तक तालिबान हुकूमत को तस्लीम ना करे जब तक वो अफ़गान सरज़मीन को दहशतगर्दों की आमाजगाह बनने की वादे की पासदारी नहीं करते। नाज़रीन ग्रामी, सबसे बड़ा दहशतगर्द अमेरिका ख़ुद है। अमेरिका ने कितने लोगों की जानें ली हैं। अमेरिका ने सिर्फ़ एक बहाना तराशा, बहाना बनाकर हज़ारों लाखों लोगों को कत्ल किया, हज़ारों लाखों लोगों को अगवा किया, उन्हें गायब करवा दिया, जिनका आज तक कुछ पता नहीं है। तो सबसे ज़्यादा दहशतगर्दी अमेरिका ख़ुद करता है। अमेरिका के जो हामी मुल्क हैं वो करते हैं। ये तो सिर्फ़ एक बहाना था मिडल ईस्ट पर कब्ज़ा जमाने का, यहाँ पर बैठकर इन ममालिक पर नज़र जमाने का कि ये क्या कर रहे हैं। मज़ीद कहते हैं कि पाकिस्तान का अफ़गानिस्तान में किरदार रहा है हमेशा से। पाकिस्तान ने अमेरिका के साथ ताउन भी किया और हमारे मफादात के ख़िलाफ़ भी रहा है। उन्होंने कहा कि अमेरिका के मुस्तकबिल में पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात की बुनियाद क्या होनी चाहिए, इसका जायज़ा आने वाले हफ्तों में लिया जाएगा। नाज़रीन ग्रामी, ये है वो थ्रेट जो अमेरिका ने पाकिस्तान को दे दी है कि अगर
تم نے ہماری بات نہ مانی تو ہم تمہارے ساتھ کیسے پیش آئیں گے یہ آنے والے ہفتے ڈیسائیڈ کریں گے۔ ایک قسم کا تھریٹ پاکستان کو مل چکا ہے، مگر امریکہ کو یہ یاد رکھنا چاہیے، ایک بار نہیں، دو بار نہیں، کئی بار عمران خان نے انہیں اچھے سے جوابات دیے ہیں، وہاں پر جا کر ان کی بولتی بند کی ہے۔ اور یہاں پر جب صحافی نے سوال کیا کہ امریکہ یہ چاہتا ہے تو عمران خان نے کہا تھا کہ ایسا کبھی بھی نہیں ہوگا، ایبسلوٹلی ناٹ کہا گیا ہے۔ تو امریکہ کو یہ بات نہیں بھولنی چاہیے کہ اس دفعہ عمران خان پاکستان کو لیڈ کر رہے ہیں۔ ناظرین گرامی، امریکی وزیر خارجہ نے کہا ہے کہ افغانستان میں ملکی اہداف حاصل کر لیے گئے تھے، وقت آ گیا تھا امریکہ کی طویل جنگ کا خاتمہ کیا جاتا۔ طالبان سے معاہدہ ہمیں پچھلی انتظامیہ سے ملا۔ معاہدے کے تحت افغان حکومت پر زور دیا گیا کہ وہ 5000 قیدیوں کو چھوڑ دے۔ معاہدے کی پاسداری نہ کرتے تو امریکی افواج پر حملوں کا خدشہ تھا۔ انہوں نے کہا کہ افغانستان میں امریکہ کا مزید نقصان ہونے کا احتمال تھا۔ افغانستان میں مزید وقت رہنے سے جنگ کے خاتمے کی گارنٹی نہیں تھی۔ امریکی شہریوں کی سیکیورٹی ہماری ترجیح رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ مارچ سے اگست تک 19 پیغامات اور وارننگ جاری کی گئیں کہ امریکی افغانستان سے نکل جائیں۔ امریکی وزیر خارجہ نے بتایا کہ مارچ 2020 سے خصوصی ویزا پروگرام میں ایک بھی افغان شہری کا انٹرویو نہیں کیا گیا تھا۔ ہم نے خصوصی ویزا پروگرام کو بڑھایا تھا۔ یہ تو بات وہی ہوگی کہ آپ نے اپنی مجبوری کے تحت یہ سارا کچھ کیا، کیونکہ ابھی آپ کو پتہ چل چکا تھا کہ یہ ایک ایسی ہڈی ہے جسے آپ نہ نگل سکتے ہیں اور نہ اگل سکتے ہیں۔ تو ابھی آپ نے یہاں سے اپنا بوریا بسترا سمیٹا، لوگوں کی جانیں بھی ضائع کیں، اپنا پیسہ بھی ضائع کیا، لوگوں کی زندگیاں تباہ کیں، افغانستان کا نقشہ بدل دیا، افغانستان کو دنیا میں کیا کیا کہہ کر بدنام نہیں کیا۔ ایٹ دی اینڈ یہی ہونا تھا کہ آپ نے اپنے اہداف حاصل کرنی ہیں 20 سالوں میں، اور اب آپ واپس جا رہے ہیں۔ حالانکہ ایسا کچھ نہیں ہے، آپ نے کچھ بھی ثابت نہیں کیا، آپ نے کچھ بھی حاصل نہیں کیا۔ آپ نے الٹا دوسرے ملکوں پر دباؤ بڑھایا، دوسرے ملکوں میں دہشت گردی کروائی، دوسرے ملکوں پر اپنا رعب جمانے کے لیے مختلف حربے استعمال کیے، اور ایٹ دی اینڈ آپ خالی ہاتھ واپس لوٹ گئے۔ ناظرین گرامی، امریکی وزیر خارجہ نے بتایا کہ افغانستان میں سفارتی مشن شروع کر دیا گیا ہے۔ ہم افغانستان میں موجود امریکی اور افغان شہریوں کی مدد کرتے رہیں گے۔ جو امریکی اور دوسرے شہری افغانستان سے نکلنے کے خواہش مند ہیں انہیں نکالا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ طالبان نے کہا کہ افغان سرزمین شدت پسندوں کو استعمال نہیں کرنے دی جائے گی۔ طالبان نے کہا ہے کہ القاعدہ اور داعش افغان سرزمین استعمال نہیں کریں گے۔ ہم خطے میں انسداد دہشت گردی کے لیے کردار ادا کرتے رہیں گے۔ بلنکن نے کہا کہ اس سال انسانی ہمدردی کی بنیاد پر 33 کروڑ ڈالر کی امداد افغانستان کو دی جا رہی ہے۔ گزشتہ ہفتے تک 100 امریکی شہریوں نے افغانستان چھوڑنے کا پیغام بھیجا۔ 60 افراد کے لیے طیارے میں جگہ تھی، لیکن صرف 30 ایئرپورٹ پہنچے ہیں۔ اینٹونی بلنکن نے مزید کہا کہ امریکہ نے افغانستان میں بدترین صورتحال کے لیے منصوبہ بندی کر رکھی تھی۔ گزشتہ انتظامیہ نے افغانستان سے متعلق ڈیڈ لائن بنائی تھی، کوئی منصوبہ نہیں دیا تھا۔ بائیڈن انتظامیہ کی ترجیح امریکیوں کی زندگیاں محفوظ بنانا تھی، پیش گوئی نہیں تھی۔ امریکی افواج کی موجودگی میں افغان فورسز اتنی جلد پسپا ہو جائیں گی۔ طالبان نے کابل کی طرف تیز مارچ کر کے معاہدے کی خلاف ورزی کی ہے۔ بات وہی ہے ناظرین گرامی کہ جو صاحب بہادر کی مان لے وہ ٹھیک ہے، اگر کوئی ان کا دل ہے اسے اگری کر لیں، ورنہ اسے بھی دبا دیا جاتا ہے۔ اور اس دفعہ طالبان تو کھڑے ہو گئے، یہ 20 سالوں میں قابو نہیں آئے تو ابھی تو نہیں آنے والے۔ تو اب انہوں نے سوچا ہے کہ جو طالبانوں کے حامی ہیں انہیں دباؤ میں لا کر کچھ باتیں منوا لی جائیں، مگر ایسا ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا۔ مزید اپڈیٹس کے لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ لگے بیل آئیکن کو دبائیں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات کروں گا، تب تک کے لیے اللہ نے کے بعد پتہ نہیں کی